आदाब, सत श्री अकाल। आज हम गुरमुखी रस्मुल ख़त यानी पंजाबी ज़बान जिस रस्मुल ख़त में लिखी जाती है उसे गुरमुखी कहते हैं, आप सभी जानते होंगे। हमें गुरमुखी रस्मुल ख़त क्यों सीखना चाहिए? गुरमुखी रस्मुल ख़त सबसे सीखने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये ज़बान आप बहुत आसानी से पढ़ सकेंगे, लिख सकेंगे। उसकी वजह ये है कि उर्दू और पंजाबी ज़बान में काफ़ी अल्फाज मुश्तरक हैं। तो आपकी मादरी ज़बान चूँकि उर्दू है, इसलिए अगर आप ने पंजाबी ज़बान नहीं भी सीखी है तब भी आप तकरीबन 80% ज़बान तो समझ सकते हैं, सुनकर समझ लेंगे या पढ़ेंगे। तो अगर आपको रस्मुल ख़त आता है, आप पढ़ेंगे तो आप 80% ज़बान तो यूँ ही समझ जाएंगे। 20% ज़बान कुछ तो आप जब पढ़ेंगे तो उससे अंदाज़ लग जाएगा। फिर कुछ लुग़त वग़ैरह की मदद से आप उनके माने जान सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा अगर आप उर्दू जानते हैं तो मग़रबी पाकिस्तान यानी जो पाकिस्तानी पंजाब है, जिसे मग़रबी पाकिस्तान कहते हैं और जिसे लहंदा पंजाब भी कहते हैं, उसकी ज़बान से आप इस्तिफ़ादा कर सकते हैं, क्योंकि मग़रबी पाकिस्तान की जो पंजाबी है वो शाहमुखी रस्मुल ख़त में लिखी जाती है। शाहमुखी रस्मुल ख़त वही है जिसे हम उर्दू रस्मुल ख़त कहते हैं, जिस रस्मुल ख़त में हम उर्दू लिखते हैं। इसके अलावा अगर हम जब हम गुरमुखी रस्मुल ख़त भी सीख लेंगे तो हम चूँकि उर्दू रस्मुल ख़त पहले से जानते हैं तो पाकिस्तानी अदब चूँकि उर्दू रस्मुल ख़त में जिसे पंजाब में शाहमुखी रस्मुल ख़त कहा जाता है, उसमें उसके साथ साथ आप पंजाब यहाँ हिंदुस्तानी पंजाब का अदब उससे भी इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। और इसके अलावा ये चूँकि सोशल मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया पर और बैनुल-अक़वामी सतह पर भी पंजाबी ज़बान की बहुत अहमियत है। काफ़ी लोग लिखते पढ़ते हैं पंजाबी ज़बान में। तो आप एक काफ़ी बड़े तबके के साथ जुड़ सकेंगे, यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों के पंजाबी तबके से जुड़ सकेंगे। तो मिसाल के तौर पर हम अगर ये देखें कि किस कदर पंजाबी और उर्दू में अल्फाज मुश्तरक हैं, इसके लिए हम क्यों ना एक अखबार देखें। अखबार इसलिए कि अखबार की ज़बान बहुत ही आम फहम होती है, हर कोई उसे आसानी से समझ लेता है। उससे आपको अंदाज़ हो जाएगा कि ये आम फहम पंजाबी ज़बान में भी कितने सारे अल्फाज हैं जो पंजाबी और उर्दू में मुश्तरक हैं। तो आइए अब हम देखेंगे एक अखबार की कुछ हेडिंग्स। ये है पंजाबी ज़बान के अखबार ट्रिब्यून के इदारिये के दो उन्वानात। आइए देखते हैं। बजुर्गां लई मेडिकल सहूलत। बजुर्गां लई मेडिकल सहूलत यानी बुज़ुर्गों के लिए मेडिकल सहूलत। अभी देखिए, बुज़ुर्ग यानी बुज़ुर्ग की जमा है बुज़ुर्गां। ये पंजाबी के लिहाज से बन गई है इसकी जमा। बुज़ुर्ग की जमा बुज़ुर्गां लई मेडिकल सहूलत। अब देखिए
پہلا لفظ بھی اردو اور پنجابی میں مشترک ہے، اور یہ سہولت بھی اردو اور پنجابی میں مشترک ہے۔ دوسرے ایڈیٹوریل کا عنوان ہے درآمدی نربھرتا دی کہانی، درآمدی نربھرتا دی کہانی۔ اب اس میں دیکھیے درآمدی یہ بھی پنجابی اور اردو میں مشترک ہے، کہانی یہ بھی پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ درآمدی نربھرتا دی کہانی۔ اب آئیے اور دیکھتے ہیں پہلے صفحے کے، اس اخبار کے پہلے صفحے کے کچھ ہیڈ لائنس آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ لال رنگ سے ہیڈنگ دیکھیے، کینیڈا دے اپ ودیش منتری ڈیوڈ میریسن والوں قومی سرکھیا کمیٹی خلاصہ۔ اب یہ دیکھیے قومی یہ پنجابی اور اردو میں مشترک ہے، خلاصہ یہ بھی پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں دوسری ہیڈ لائن، کینیڈا وچ سکھ وکھوادیاں نو نشانہ پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ بناؤ پیچھے امت شاہ دا ہاتھ۔ اب یہاں دیکھیے اس ہیڈنگ میں بھی نشانہ اردو اور پنجابی میں مشترک ہے۔ اب آئیے ایک دوسری خبر دیکھتے ہیں، ضمنی چوڑاں یعنی ضمنی انتخابات۔ اب ضمنی لفظ پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ پنجاب دیاں 4 سیٹاں اتے 45 امیدوار پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ میدان بھی پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ ایک اور ہیڈ لائن دیکھتے ہیں، دیوالی دا تحفہ۔ اب ظاہر ہے تحفہ بھی پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ پنجاب دے ملازمہ یعنی ملازمین، ملازم کی جمع ہے، ملازمہ پنجابی زبان میں، تو ملازم تو پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ دا مہنگائی بھتہ، اب ظاہر ہے مہنگائی بھتہ پنجابی اور اردو دونوں میں مشترک ہے۔ 4% ودھایا، اب فیصد بھی پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ایک اور ہیڈ لائن، پنجابی موقع LAC اتے منہ میٹھا کرن گے بھارتی تے چینی فوجی۔ ابھی دیکھیے دیوالی، منہ میٹھا، فوجی، یہ سبھی الفاظ پنجابی اور اردو میں مشترک ہیں۔ فوجاں پیچھے ہٹیاں یعنی فوجیں پیچھے ہٹیں۔ فوج پنجابی اور اردو میں مشترک ہے، یہاں پنجابی میں فوج کی جمع بنائی گئی فوجاں۔ ہن گشت دی تیاری، گشت بھی پنجابی اور اردو میں مشترک ہے۔ تیاری یعنی تیاری تو تلفظ تھوڑا سا مختلف ہے، لیکن آپ کی سمجھ میں تو آ ہی گیا ہوگا تیاری سے مطلب تیاری ہے۔ تو اس طرح آپ نے دیکھا کہ کتنے سارے الفاظ مشترک ہیں۔ اس لیے ہمیں پنجابی رسم الخط یعنی گرمکھی رسم الخط بھی سیکھنا چاہیے۔ گرمکھی رسم الخط جب ہم سیکھ لیں گے تو ہم ہندوستانی پنجاب اور پاکستانی پنجاب دونوں کے ادب سے فیضیاب ہو سکیں گے، کیونکہ
گرمکھی رسم الخط آپ سیکھ ہی رہے ہیں، اور پھر شاہمکھی رسم الخط سے آپ پہلے سے ہی واقف ہیں، تو آپ ہندوستانی پنجاب اور پاکستانی پنجاب دونوں کے ادب سے استفادہ کر سکیں گے، مستفید ہو سکیں گے.